अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। नसीर साहब है हमारे साथ जर्मनी से। वो एक मैसेज देना चाहते हैं, सुनते हैं क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, नसीर साहब। वालेकुम अस्सलाम। नसीर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। नसीर साहब कहाँ आजकल, जर्मनी में? जी मैं जर्मनी में हूँ। अच्छा, पहले आप स्पेन में रहे हैं ना? जी मैं पहले स्पेन में था, फिर 5-6 साल हो गए थे जर्मनी में। कौन सा मुल्क बेहतर है, जरा हमारे देखने वालों को ये भी बता दें। देखें जी, अगर तो सेहत के लिहाज से या रहने के लिहाज से देखें तो स्पेन बेहतर है। वो इसी तरह है जैसे पाकिस्तान है, चारों मौसम है वहाँ। और अगर इनकम के हिसाब से देखें तो जर्मनी बेहतर है, लेकिन इधर ज्यादा आपको पता है कि ठंडा मुल्क है। लेकिन इनके जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो दोनों मुल्कों के तकरीबन एक ही आते हैं, लेकिन इनकम के लिहाज से ये बेहतर है। तो इसी वजह से आप यहाँ पे आ गए, सेहत को छोड़ दिया और इनकम के चक्कर में इधर आ गए। जी ठीक है। अच्छा ये बताइए, क्या मैसेज देना चाहेंगे आज हमारे देखने वालों को? मैं सर आपने ओवरसीज पाकिस्तानी को हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, जैसा कि आज वोटिंग आ रही है तो वैसे मेरा किसी सियासी पार्टी से कोई तल्लुक नहीं है, लेकिन मुझे हमदर्दी है तो इमरान खान की है, क्योंकि मैंने उसको, मेरी 100 साल उम्र है, मैंने उसको बेहतर पाया। उसने जो इस मुल्क और कौम की इज्जत के लिए कुछ किया वो बेहतर किया, उनसे बेहतर, बहरहाल उनसे बेहतर है जी। तो बात यह है कि वो शख्स देखें, उसके ना तो वो शोहरत का भूखा, ना वो पैसे का दौलत का भूखा, ठीक है। उसने सारा कुछ छोड़ छाड़ के पाकिस्तान में आया और इस वक्त जेल में बैठा हुआ है, तो वो किस लिए बैठा हुआ है? वो हम लोगों के लिए, इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए बैठा हुआ है। जैसे वो नवाज शरीफ को तो 4 दिन अंदर किया था, वो तो बीमारी का बहाना बना के झूठ बोल के तो वो चला गया था। इसको तो ऑफर कर रहे हैं कि बाहर चला जाए, तो वो तो जाता नहीं है, तो वो तो डील करके गया था बाहर। ये फर्क होता है ना। दूसरी बात यह है कि इस मुल्क को इतना सा हो गया, 70-72 साल बने हुए, इन चोरों ने बारी बारी इन मुल्क को लूटा। तो इस कौम को समझना चाहिए कि कौन सही है कौन गलत है। अब मैं मसला ये है कि वो अंदर बैठा हुआ है और पीटीआई के लोग हैं, वो औरतें मर्द कितने लोग अंदर हैं, कितनों ने के घर तोड़े गए, चार दीवारी के तकद्दस को पामाल किया गया, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मकसद है कि भाई आप ही कोई हिस्सा अपना डालें ना। ठीक है, यहाँ बैठे हैं आप, यहाँ बैठे हैं तो कम से कम इतना करें कि आप खुद भी अपनी फैमिलियों को, अपने रिश्तेदारों को फोन करके उनको ये तलकीन करें कि खुदारा इन चोरों को वोट ना डालें। इन चोर खास तौर पे वो जरदारी है, उधर वो उसने सिंध संभाला हुआ है, किसी ने पंजाब संभाला हुआ है, किसी ने बलोचिस्तान पे कब्जा किया, किसी ने सरहद पे, किसी ने बल्तिस्तान पे किया हुआ है। इन्होंने अपने बाप की जगीर समझी है यार। और ये कहती जमहूरियत है, ये कैसी जमहूरियत है? पहले भुट्टो था, फिर नुसरत भुट्टो आ गई, फिर बेनजीर आ गई, फिर जरदारी आ गया, फिर बिलावल आ गया, फिर आसफा आ गई, इसी तरह नवाशी, शवाशी, हमजा, मरियम। क्या मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। मेरा अपने ओवरसीज पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है कि आप इधर आए हैं, आपने इस मुल्क में, इन मुल्कों में और अपने पाकिस्तान में फर्क महसूस किया कि क्या फर्क है, क्या वजह है? आपने कोई वजह ढूंढी? क्या वजह है? इसलिए आप एक खास तौर पे वो जो ये जो जरदारी, जो मौलाना या ये जो विरासत जिन्होंने कब्जा किया हुआ है इन्होंने सब पे, इनको कम से कम इनको वोट ना डालें। उसके बाद जितने लोटे हैं वो जितने भी सारे चोर हैं, लेकिन खुदारा इनको वोट ना डालें। इसलिए आपके पास और कोई राह नहीं है, कोई तरीका नहीं है आपके पास, क्योंकि वो जो हम बाहर निकलते हैं उनको तो मारते हैं। वो आपने देख ही लिया ना जो अभी जो कुछ हर्षद किया है इन चंद महीनों में, ठीक है कि नहीं? तो कम से कम यार उनको वोट ना डालें, उनको आगे ना दें। अच्छा सर, चंद सवालात करते हैं, आपका मैसेज पहुंच गया, मुख्तसर जवाब दीजिएगा, टाइम कम है। ये बताइए कि आपने जब से होश संभाली कभी पाकिस्तान में देखा कि कोई ऐसा इलेक्शन हुआ हो जो बिल्कुल साफ और शफाफ हो? नहीं, बिल्कुल नहीं है। अच्छा, इलेक्शन शफाफ नहीं होता। वही बात आ गई कि यहाँ वो क्या कहते हैं, वो ये जो सबका बाप है ना,
اس کو پتا ہے کہ طاقتور کون ہے، وہ ہے جرنیل، اس کو وہ خرید لیتے ہیں، اس سے کو آگے کر کے اور وہ سیاسی جماعتوں کو پھر وہ سارے وہ گھیرتے ہیں اور ان کے تھرو جو ہے نا یہ سارا سسٹم چینج کرتے ہیں۔ اچھا سر یہ بتائیے آپ اسپین میں بھی رہے، جرمنی میں بھی ہیں، انتخابات یہاں پہ بھی ہوتے ہیں تھوڑا سا تاکہ لوگوں کو شعور آئے آپ کی بات سن کر، یہاں بھی اسی طرح کے کچھ حالات آپ نے کبھی دیکھے جتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ؟ میں نے 2 دفعہ اسپین میں ووٹ ڈالا ہے، آپ یقین نہیں آئے گا۔ اچھا یہ جو اوورسیز پاکستانی جن کو میں نے ریکویسٹ کی اور کر رہا ہوں کہ آپ خود بھی اور اپنی فیملیوں کو اسی چیز سے منع کریں، میں ایک اوورسیز پاکستانی سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے کبھی تک دیکھا کہ جب الیکشن آتے ہیں تو کیا کوئی جلسے، کوئی جلوس، کوئی نعرے لگانے والے یا کوئی آگے پیچھے کبھی دیکھا کبھی آپ نے؟ زیادہ سے زیادہ مستقل حالے میں دوسرا سا پروگرام ہوتا ہے، تھوڑے سے چند لوگ آتے ہیں اور ان کو آپ اس چیزیں کہ کافی تو کافی دکھلاتے ہیں۔ اچھا سر یہ بتائیے کہ پاکستان میں ابھی آپ نے بات کی کہ اپنی فیملیوں کو کہیں، وہاں پہ تو الیکشن کا ایک ڈرامہ ہے، وہ تو ایک خانہ پوری کی جا رہی ہے، پہلے ہی فکس ہو چکا ہے کہ کس نے وزیر اعظم بننا ہے، عوام کا خرچہ مرچہ کرانا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان میں 2 نمبر طریقے کے ساتھ گورنمنٹ آتی ہے، دنیا چینج ہو چکی ہے، سب کچھ تبدیل ہو چکا، ہم کیوں نہیں چینج ہو رہے؟ مختصر جواب دیجیے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب انسان اپنی غلطی مانے تو یہ اصلاح کی طرف پہلا قدم ہے، اور جس نے اپنی غلطی ہی نہیں مانی تو اس کی اصلاح کیا ہوگی؟ اس لیے پہلے خود ہر انسان بالکل منصفانہ طور پر یہ سوچے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے اور حق کیا ہے۔ میں نے سچ اور حق کے ساتھ کھڑے ہونا ہے مرتے دم تک، آج نہیں تو کل نہیں تو جب بھی الیکشن ہوں گے نا۔ میں ایک بات کر رہا ہوں، جب دیکھیں اللہ کی طاقت کے بعد عوام ایک ایسی طاقت ہے جس کے آگے کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی، اور یہ عوام کی طاقت ہے، یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، یہ عوام کی طاقت سے سب کچھ کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے اپنا حق جو ہے نا، ووٹ کا حق، وہ صحیح استعمال کریں، کسی اچھے کو، جو اچھے لوگ ہیں، بہتر لوگ ہیں، ان کو، ٹھیک ہے، تو آتے ہیں وہ 2 4 5 سال کے لیے، اگر ان میں سے وہ صحیح نہیں ہے تو ان کو چھوڑ دیں ان کو۔ چلیں، آپ کا سر میسج آپ کا ریکارڈ ہو گیا، پہنچ جائے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی، جزاک اللہ صاحب۔ ناظرین، ہر بندے کی خواہش یہی ہے کہ پاکستان میں صاف شفاف الیکشن ہو، اور ہمارا ملک بھی کوئی جس طرح ہم دوسرے ممالک میں جا کے عزت سے رہتے، اپنی عوام اپنے ملک میں عزت کے ساتھ رہے، اور یہ خواب کب پورے ہوں گے دیکھنا ہے، کب تک ہم 2 نمبر طریقے کے ساتھ سسٹم کو چلائیں گے۔ میرا خیال زیادہ عرصہ نہیں چلتا۔ بہت شکریہ نصیر صاحب کا، بڑا اچھا مشورہ دیا، مگر میرا خیال ہے کہ ابھی کافی فاصلہ ہے جو ہمیں طے کرنا پڑے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔